आज़रबाईजान और आर्मेनिया के दरमियान मुकम्मल जंग बंदी मुआहिदा, दोनों मुल्कों ने दस्तखत कर दिए। अमरीकी सदर की मुबारकबाद, कहा रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग खत्म करवाने के बहुत करीब हैं। पुतिन और ज़ेलेंस्की से जल्द मुलाकात होगी। एक बार फिर पाक भारत जंग बंद कराने का तस्करा, बोले दोनों ममालिक मुमकिना एटमी जंग के दहाने पर थे। 5 से 6 जहाज गिरे। रहनुमाओं ने दानिशमंदी का सबूत दिया। मशरक़ वस्ता के ममालिक की अब्राहम अकॉर्ड में शमूलियत अहम है। अमरीकी सदर ने 6 माह में कई जंगें रुकवाई हैं। आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलियौफ ने सदर ट्रंप के लिए अमन के नोबेल इनाम की हिमायत कर दी। सदर ट्रंप के ही फील्ड मार्शल से मुलाकात न करवा दें, नरेंद्र मोदी खौफ का शिकार, वाशिंगटन जाने से इनकार। अमरीकी जरीदे ब्लूमबर्ग का इंकशाफ, अमरीकी सदर ने 17 जून को फोन किया। 35 मिनट तवील गुफ्तगू में अमरीका आने का कहा, मगर नरेंद्र मोदी ना माने। ब्लूमबर्ग के मुताबिक मोदी को खौफ था कहीं ट्रंप फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के सामने ना बिठा दें। तनाव भरी कॉल के बाद वाशिंगटन का लहजा बदल गया। टैरिफ का ऐलान ताल्लुकात के ताबूत में आखिरी कील साबित हुआ। अमरीकी तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद भारत ने टैरिफ पर रद्द अमल नहीं दिया। व्हाइट हाउस के मुताबिक भारत से हम आहंगी मुमकिन नहीं, ताहम बातचीत जारी रहेगी। सदर डोनाल्ड ट्रंप भारत से नाराज, दो तरफा ताल्लुकात बदतरीन मोड़ पर। नई दिल्ली के साथ तिजारती मुज़ाकरात से इनकार। टैरिफ का मसला हल होने तक कोई मुआशी बातचीत नहीं होगी। सदर ट्रंप ने वाज़े कर दिया दोनों मुल्कों के दिफाई मुआहिदे खतरे में पड़ गए। भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह का दौरा वाशिंगटन मनसूख। अमरीकी इक़दामात के बाद मोदी सरकार घुटने टेकने पर मजबूर। रूसी तेल की खरीदारी आर्जी तौर पर रोक दी। इसराइल ने गजा को हड़प करने का नापाक मंसूबा बना लिया। सेहूनी काबीना ने मंजूरी दे दी। हमास का खात्मा, कैदियों की वापसी, सिक्योरिटी इंतजामात अपने हाथ में लेना और मर्जी की हुकूमत कायम करना एजेंडा। गजा के ज्यादातर हिस्से को मिलिट्री जोन करार दिया जाएगा। 22 लाख मजलूम फलस्तीनी महदूद इलाके में महसूर होंगे। इसराइली आर्मी चीफ ने नेतन्याहू के मंसूबे की मुखालफत कर दी। सिक्योरिटी फोर्सेस की भारतीय स्पॉन्सर्ड फितनाल खवारिज के खिलाफ बड़ी कामयाबी। अफगान सरहद से दर अंदाजी की कोशिश नाकाम बना दी। यूरोप के इलाके संबासा में कामयाब ऑपरेशन। 33 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल। बड़ी तादाद में असलहा और गोला बारूद बरामद। सदर और वजीर आजम का खिराज तहसीन। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के पीछे भारत है। 9 मई मुकदमात में अदालतों से सजा। उमर अयूब कौमी असम्बली और शिबली फराज सेनेट में अपोजिशन लीडर के ओहदों से फारिग। कौमी असम्बली में पार्लिमानी लीडर जरताज गुल और डेप्यूटी पार्लिमानी लीडर अहमद चट्ठा के ओहदे भी खाली करार। 7 नाअहल अरकान से 15 कायमा कमेटियों की मेंबरशिप भी वापस चली गई। उमर अयूब ने अपोजिशन लीडर का चैम्बर बंद करना अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी करार दे दिया। बोले अदालत ने इलेक्शन कमीशन को मजीद कार्रवाई से रोका, कानूनी जंग लड़ूंगा। नया अपोजिशन लीडर कौन होगा? पीटीआई में फूट पड़ गई। उमर अयूब, शिबली फराज और हम ख्याल असद कैसर के हामी। चंद अरकान की बैरिस्टर गौहर को सामने लाने या मामला जेर इल्तिवा रखने की तजवीज़। सलमान अकरम राजा ग्रुप महमूद अचकजई की नामजदगी के लिए सरगर्म। आमिर डोगर मजबूत तरीन उम्मीदवार। ऐवान बाला में अपोजिशन लीडर के लिए बैरिस्टर अली जफर फेवरेट। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का बानी से मुशावरत का ऐलान। कहा किसी नाम पर सोच विचार नहीं की, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ उमर अयूब ही रहेंगे। सदर नून लीग मियां नवाज शरीफ से वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की मुलाकात। सियासी सूरत-ए-हाल और पार्टी मामलात पर तबादला ख्याल। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू सियालकोट की गिरफ्तारी पर तहफ़्फ़ुज़ात। कहा अफसर के ज़ाती मामलात से कोई लेना देना नहीं, मेरे हल्के से हटा दिया गया और मुझे मालूम भी नहीं। नवाज शरीफ ने ख्वाजा आसिफ को मामला खुद देखने की यकीन दहानी करवा दी। ख्वाजा आसिफ को बेहतरीन दोस्त और मुश्किल वक्त का साथी करार दे दिया। इलाकाई रवाबित का फरोग। रीजनल ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर्स कॉन्फ्रेंस 23 और 24 अक्टूबर को होगी। 27 ममालिक के नुमाइंदे शरीक होंगे। आलमी इदारों को भी दावत। तैयारियों को हतमी शक्ल दे दी गई। वफाकी वजीर मुबासलात की ज़ेर सदारत इजलास। एजेंडे, सेशंस और इंतजामी उमूर का जायजा। अब्दुल अलीम खान ने कहा कॉन्फ्रेंस न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरे खित्ते में मवासलाती तरक्की, बाहमी तिजारत और हम आहंगी की मजबूत बुनियाद रखेगी।
ڈیجیٹل ٹیکس واپس، تاجروں کی گرفتاری کے قانون میں نرمی مگر نان فائلرز ہوشیار ہو جائیں، بینک سے رقوم نکلوانے پر ٹیکس میں اضافہ ہو گیا، یومیہ 50,000 سے زیادہ رقم نکلوانے پر ٹیکس 6% سے بڑھا کر 8% کر دیا گیا، پراپرٹی خریداروں کو ریلیف، بیچنے والوں پر ایڈوانس ٹیکس میں 1.5% اضافہ۔ غزہ پر مکمل قبضے کا ناپاک منصوبہ برطانیہ، آسٹریلیا، جرمنی، اٹلی اور نیوزی لینڈ نے مخالفت کر دی، مشترکہ بیان میں 2 ریاستی حل کے لیے مذاکرات پر زور، سعودی عرب اور عرب لیگ نے بھی اسرائیلی پلان مسترد کر دیا، ترکی، اردن اور نیدرلینڈز کی شدید مذمت، معاملے پر سیکیورٹی کونسل کا اہم اجلاس آج طلب، اقدام یرغمالیوں سمیت لاکھوں فلسطینیوں کے لیے خطرہ بن سکتا ہے، UN سیکریٹری جنرل کا اظہار تشویش، فوری اور مستقل جنگ بندی کا مطالبہ۔ اسپین کی تاریخی قرطبہ مسجد میں آتش زدگی، فائر بریگیڈ کی ٹیموں نے چند گھنٹوں بعد شعلوں پر قابو پا لیا، کولنگ کا عمل جاری، آگ المنصور ہال میں ایک چھوٹے چیپل میں لگی تھی، تاریخی عمارت کو عالمی ثقافتی ورثہ کی حیثیت حاصل ہے۔ پہلا ون ڈے ویسٹ انڈیز نے پاکستان کو جیت کے لیے 281 رنز کا ہدف دے دیا، ایون لوئس نے سب سے زیادہ 60 رنز کی اننگز کھیلی، کپتان شائی ہوپ نے 55 اور راسٹن چیز نے 53 رنز بنائے، شاہین شاہ افریدی نے 51 رنز دے کر 4 وکٹیں حاصل کیں، نسیم شاہ نے 3، سائم ایوب، سفیان مقیم اور سلمان آغا کی ایک وکٹ۔ اے پاک وطن تجھے میرا خدا یوں ہی قائم دائم شاد رکھے، ملک بھر میں آزادی کا جشن منانے کی بھرپور تیاری، شہر شہر سبز ہلالی پرچموں کی خریداری، کراچی میں مزار قائد پر تقریب، گورنر سندھ کی قیادت میں مارکہ حق جشن آزادی بوٹ ریلی، پنجاب، بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں بھی جشن آزادی سے پہلے سبز رنگ چھا گیا، ہر سو سجاوٹ جاری، بچے پرجوش۔ آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان مکمل جنگ بندی معاہدہ، دونوں ملکوں نے دستخط کر دیے، امریکی صدر کی مبارکباد، کہا روس اور یوکرین کے درمیان جنگ ختم کروانے کے بہت قریب ہیں، پیوٹن اور زیلنسکی سے جلد ملاقات ہوگی، ایک بار پھر پاک بھارت جنگ بند کرانے کا تذکرہ، بولے دونوں ممالک ممکنہ ایٹمی جنگ کے دہانے پر تھے، 5 سے 6 جہاز گرے، رہنماؤں نے دانش مندی کا ثبوت دیا، مشرق وسطیٰ کے ممالک کی ابراہم اکارڈ میں شمولیت اہم ہے، امریکی صدر نے 6 ماہ میں کئی جنگیں رکوائی ہیں، آذربائیجان کے صدر الہام الیوف نے صدر ٹرمپ کے لیے امن کے نوبیل انعام کی حمایت کر دی۔ صدر ٹرمپ کہیں فیلڈ مارشل سے ملاقات نہ کروا دیں، نریندر مودی خوف کا شکار، واشنگٹن جانے سے انکار، امریکی جریدے بلوم برگ کا انکشاف، امریکی صدر نے 17 جون کو فون کیا، 35 منٹ طویل گفتگو میں امریکہ آنے کا کہا مگر نریندر مودی نہ مانے، بلوم برگ کے مطابق مودی کو خوف تھا کہیں ٹرمپ فیلڈ مارشل عاصم منیر کے سامنے نہ بٹھا دیں، تناؤ بھری کال کے بعد واشنگٹن کا لہجہ بدل گیا، ٹیرف کا اعلان تعلقات کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوا، امریکی تحفظات کے باوجود بھارت نے ٹیرف پر رد عمل نہیں دیا، وائٹ ہاؤس کے مطابق بھارت سے ہم آہنگی ممکن نہیں، تاہم بات چیت جاری رہے گی۔